अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। पिंडी इस्लामाबाद के अंदर एक खबर गर्म है और खबर यह है कि एक थप्पड़ मारा गया है। यानी आप किसी भी साफी से मिलेंगे, वो धीमी धीमी मुस्कुराहट में आपसे पूछता है कि थप्पड़ सुना है, बड़ी जोर का लगा है, और फिर यह भी पूछता है कि सुना पटकार लगा है बिल्कुल कान के नीचे। तो ये थप्पड़ किसे मारा गया है, इस्लामाबाद में कौन सी बड़ी शख्सियत को लगा है, वो आपको बताते हैं। लेकिन साथ साथ एक और खबर आ रही है, और खबर यह है कि हामिद मीर साहब को जियो टेलीविजन ने ऑफ एयर कर दिया है। अब बहुत सारे साफी ये क्लेम कर रहे हैं, अगर हामिद मीर साहब का गुज़श्ता प्रोग्राम देखें तो उस प्रोग्राम में उन्होंने एक बात की है और एक इदारे को मुखातिब करते हुए बात की है। बात क्या है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन शाहजेब खानजादा साहब के साथ बड़ा जुल्म हुआ है। खानजादा दो शख्सियतों के नाम ले रहे थे, दो बंदों के नाम ले रहे थे, लेकिन जियो टेलीविजन ने उन्हें सेंसर कर दिया, उनकी आवाज बंद कर दी। यानी खानजादा भी दो शख्सियतों के नाम, दो अहम तरीन लोगों के नाम नहीं ले सकता। पाकिस्तान का प्रोमिनेंट न्यूज चैनल, प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, प्राइम टाइम शो, उसके अंदर भी कौन सी दो शख्सियात हैं जिनका नाम अगर आप लेंगे तो जिप बीप लगा दी जाएगी, आपकी आवाज बंद कर दी जाएगी। और नबील गोबोल एक कहानी सुनाते हैं जिनका मैंने इंटरव्यू भी किया है कि जनाब जब भी वो कार्रवाई डालते हैं कोई, तो अपने मोबाइल फोन और बिजलियां बंद कर देते हैं। तो ये सारा क्या मामला वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पहले थप्पड़ के ऊपर आते हैं। सोशल मीडिया पर भी बहुत ज्यादा ये खबर डिस्कस हो रही है कि थप्पड़ मारा गया है। तो कहानी ये है जिसको तारिक मतीन साहब ने भी रिपोर्ट किया और मुख्तलिफ साफियों ने रिपोर्ट किया है। कहानी बुनियादी तौर पर यह है कि मुस्लिम लीग नून की एक अहम तरीन शख्सियत, जिनका घर इस्लामाबाद में है और प्रोमिनेंट तरीन पॉलिटिशियन है नून लीग के, उन्होंने अपने घर में 4 लोगों की रोटी रखी। यानी रोटी छोटी के लिए, खाने के लिए उन्होंने मदु किया। तो 4 लोग वो आगे और एक जो मेजबान था वो भी शामिल हो गए। तो 5 लोग थे जिन्होंने साथ बैठकर डाइनिंग टेबल पे रोटी खानी थी और उसके बाद गप्पे मारनी। तो खबरें ये आ रही हैं कि उन 5 लोगों में, यानी मेजबान को मिलाकर जो 5 लोग थे, 3 लोग नून लीग से थे और 2 लोग जनाब वो गैर सियासी थे। गैर सियासी लेकिन अहम तरीन 2 शख्सियात थी। अब रोटी छोटी इन्होंने खा ली, स्वीट भी खा ली, कहवा शवा पी लिया, और उसके बाद ये थोड़ा सा करीब होकर बैठ गए और डिस्कशन करने लगे, गुफ्तगू करने लगे। और गुफ्तगू का जो मौजू था ऑब्वियसली सियासत थी, लेकिन सियासत में भी जो मौजू था इमरान खान। बात हो रही थी खान के हवाले से। अब जो गैर सियासी शख्सियत थी, उनमें से एक शख्सियत ने कहा कि जनाब यार जो भी है, वैसे नवाज शरीफ साहब को जो सहूलतें दी जा रही हैं, इससे पहले किसी को दी नहीं गई। जिस तरह नवाज शरीफ के लिए दरवाजे खोले जा रहे हैं, और यह भी बात दुरुस्त है कि खान के ऊपर जो किया जा रहा है ना इस वक्त, इससे पहले हमने देखा नहीं है। खान के ऊपर भी तगड़ा हाथ रखा गया है। इस पर जो मुस्लिम नून की शख्सियत है, वो एक शख्सियत तैश में आ गई। उन्होंने कहा नहीं जी आप गलत बात कर रहे हैं, क्योंकि नवाज शरीफ के ऊपर बहुत ज्यादा जुल्म हुआ है और नवाज शरीफ जब मुल्क से बाहर गया था तो उसको भी बहुत ज्यादा लथेड़ा गया था। लिहाजा इमरान खान असल में लाडला है, नवाज शरीफ को कोई सहूलतें नहीं दी जा रही, ये तो नवाज शरीफ का हक है। नवाज शरीफ के ऊपर केसेस भी सारे गलत थे। इसके ऊपर जो गैर सियासी शख्सियत है, उन्होंने कहा देखें जी, कम अज कम ये आप माने कि सहूलतें दी जा रही है, अदालतों के दरवाजे हमें नहीं खुलते। एक मफरूर मुल्क के अंदर आ जाए तो उसे इस तरह से एक राहदारी, बिल्कुल एक प्रोटोकॉल नहीं दिया जाता। लिहाजा इस चीज को आप माने कि जनाब ये मियां नवाज शरीफ के लिए दरवाजे तो खोले गए और उनके ऊपर दिलासा तो दिया गया मियां साहब को। इसके ऊपर नून लीग की जो शख्सियत है वो और ज्यादा गुस्से में आ गई, तैश में आ गई, और उसने कहा कि नहीं जी आप ये यूथियों वाली बातचीत कर रहे हैं, इसी तरह के यूथी ब्रांडर्स यूथी बातचीत करते हैं, ये तो आप उन साफियों की तरह बातचीत कर रहे हैं जो पीटीआई के बहुत सारे साफी हैं, और ये तो जनाब आप लफाफियों वाली बातचीत कर रहे हैं, आप तो लफाफा बन गए। ऐसा महसूस हो रहा है कि आप लफाफा बन गए। तो वो जो गैर सियासी शख्सियत है, उन्होंने कहा जनाब ये टोन ठीक करें, आप किस लहजे में मुझसे बात कर रहे हैं, मैं कोई और बात कर रहा हूं, आप इसे किसी और तरफ लेकर जा रहे हैं। अब डिबेट जो थी वो तलख होती चलेगी और आवाजें भी थोड़ी सी ऊंची होती चलेगी, और फिर भी डिबेट और बातचीत बहरहाल जारी रही। और इस दौरान जो नून लीग की शख्सियत थी, उनका हाथ भी काफी ऊपर होना शुरू हो गया। यानी उन्होंने हाथ उठाकर उन्होंने कहा नहीं जी गलत बात कर रहे हैं, आप गलत बात कर रहे हैं, आप यूथियों की तरह बातचीत करें, मियां साहब को कौन सी सहूलतें दी गई, मियां साहब के साथ ये जुल्म हुआ वो जुल्म हुआ। तो गैर सियासी शख्सियत ने कहा कि आप हाथ नीचे करो, हाथ आगे ना करें, ये जो हाथ आगे कर रहे हैं ये तरीका ठीक नहीं है, मैं आपके घर में नहीं आया हुआ, मैं इनके घर में आया हूं, लिहाजा आप हाथ नीचे करें। तो जो बाकी दो शख्स उन्होंने कहा हाथ नीचे करो जी, हाथ नीचे करो। तो आवाज और डिबेट जो थी वो और ज्यादा ऊंची हो गई, और इस दौरान जो नून लीग की शख्सियत थी वो थोड़ी सी और ज्यादा गुस्से में आ गई और उनका हाथ ऊंचा हो गया। और इसी के साथ साथ जो ही ये तलखी थोड़ी सी बड़ी, तो गैर सियासी शख्सियत उठी और उसने कान के नीचे नून लीग की शख्सियत के, एक अहम तरीन पॉलिटिकल पर्सनालिटी के कान के नीचे थप्पड़ बजाकर मारा। अब थप्पड़ इतनी जोर का था कि तड़ा की आवाज वहां पर निकलती है, और जितने लोग मौजूद थे सारे सकते में आ गए। लेकिन वो जो गैर सियासी शख्सियत थी वो हमलावर होगी। दूसरी गैर सियासी शख्सियत ने उसे पकड़ लिया और साइड पर कर दिया, हम और ना थप्पड़ मारना है, उसको सुनने भी मारने शुरू कर दे। लेकिन जो नून लीग की शख्सियत थी उसने ठीक ठाक थप्पड़ मारा। उसके बाद उन्होंने जो ही थोड़ा सा वो संभले, उन्होंने कहा जनाब जो भी था थप्पड़ नहीं मारना चाहिए, ये तो बड़ी ज्यादती। उन्होंने कहा जी आप हाथ आपने उठाया है, ये मुझे यूथिया कह रहा है, ये मुझे लिफाफी कह रहा है, ये क्या तरीका है, मैं जी इसके घर में थोड़ा ही आया हुआ था। जब ये और ज्यादा तलखी बढ़ती है तो फिर जो गैर सियासी 2 शख्सियात हैं वहां से चली जाती हैं, और पीछे जो नून लीग की 3 अहम तरीन शख्सियात बैठी होती हैं वो टेलीफोन करते हैं, और टेलीफोन करते हैं फौरी तौर पर मियां नवाज शरीफ साहब को। आगे उनके जो पीएस वाले हैं फोन उठाते हैं और कहते हैं कि जी बताएं जी क्या मामला है। तो उन्होंने कहा जी मामला ये है कि मियां साहब से कहें फौरी तौर पर बातचीत करें। अब मियां साहब से जब बातचीत होती है तो बताया जा रहा है कि मियां साहब को वो नून लीग की 2 शख्सियात बताती हैं तीनों
کہ میاں صاحب معاملہ یہ ہوا ہے کہ غیر سیاسی بندوں نے ہمیں تھپڑ مارے اور کان کے نیچے بجا کر مارے. اس پر میاں صاحب کہتے ہیں کہ جناب فی الحال تو مٹی پاؤ, کوئی معاملہ کیا کریں اس کا. نون لیگ کی جو 3 شخصیات ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں نہیں, آپ اتنے گل کرو, آپ اوپر بات کریں, اوپر بات کریں. تو اس کے اوپر میاں صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم دیکھتے ہیں. اب یہ ایک سٹوری ہے جو کہ پاکستان میں ڈسکس ہو رہی ہے میڈیا میں. دوسری سٹوری یہ ہے اسی سے جڑی ہوئی کہ تھپڑ تو لگا ہے, لیکن تھپڑ کسی مرد کو نہیں لگا, بلکہ نون لیگ کی ایک پرومیننٹ شخصیت کو لگا ہے جو کہ فیمل ہے, یعنی کسی عورت کو. بہت سارے لوگ مریم اورنگزیب صاحبہ کا نام لے رہے ہیں, لیکن بہرحال ڈسکس ہو رہا ہے کہ نون لیگ کی کسی فیمل کو, عورت کو وہ تھپڑ لگا. اب یہاں پر بہت سارے لوگ سوشل میڈیا کے اوپر سیلیبریٹ بھی کر رہے ہیں, بہت ساری ان چیزوں کے اوپر بات چیت بھی کر رہے ہیں اور ان چیزوں کو کہہ رہے ہیں ٹھیک ہوا ہے, تھپڑ لگا ہے, تھپڑ مارنا چاہیے تھا, اس نے ٹھیک کیا, نون لیگ کی شخصیت کو تھپڑ مارا ہے. پہلی چیز آپ سمجھ لیں کہ عمران خان کے حوالے سے بھی ایسی جعلی خبریں ایک ٹائم پر چلائی گئی تھی کہ ایک بڑی شخصیت نے خان کو تھپڑ مارا ہے. لہٰذا کسی بھی غیر سیاسی شخصیت کا یہ حق ہی نہیں بنتا کہ وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کی کسی بھی شخصیت کو تھپڑ مارے, یا اس کے نیڑے تیڑے بھی جائے, یا اس کے قریب بھی جائے, یا کسی بھی طرح سے اس کی تصدیق کرے. یعنی یہ قابل قبول ہی نہیں. پولیٹیشین ہمیشہ جس بھی پارٹی کا ہو اسے ایک ایج ضرور ہوتا ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں سے وہ عوام کا ریپرزینٹیٹیو ہوتا ہے. کسی بھی غیر سیاسی شخصیت کا کوئی حق نہیں ہے, اسے کوئی رائٹ ہی نہیں پہنچتا کہ وہ کسی بھی سیاسی شخصیت کو تھپڑ مارے. یہ بات آپ بالکل اپنے ذہن کے اندر رکھیں, اور جو لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں یہ غلط سیلیبریشن ہے, چونکہ اگر تھپڑ مارا بھی گیا ہے تو غلط کیا گیا ہے. یعنی غیر سیاسی شخصیت کا کسی بھی سیاستدان کو تھپڑ مارنا یہ تو قابل قبول ہے ہی نہیں, اور یہ کسی بھی طور پر منظور ہو ہی نہیں سکتا. اب شاہ زیب خانزادہ صاحب کا ایک معاملہ ہے, اور شاہ زیب خانزادہ صاحب جیو ٹیلی ویژن پر پروگرام کر رہے تھے. آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ زبردست پھیپھڑے پھاڑ رہے تھے, اونچی آواز میں القادر ٹرسٹ کے اوپر بات چیت ہو رہی تھی, لیکن وہاں پر وہ عمران خان کا نام لے رہے تھے, نام چل رہا تھا. بشرا بی بی کا نام لے رہے تھے, نام چل رہا تھا. زلفی بخاری کا نام لے رہے تھے, نام چل رہا تھا. لیکن جو ہی وہ ملک ریاض کا نام لے رہے تھے, بیپ, ان کی آواز بند ہو جاتی تھی. جو ہی وہ علی ریاض کا نام لیتے تھے, بیپ, آواز بند ہو جاتی تھی. یعنی کہ کیس ہے جس پر جو عمران خان کے اوپر چلایا جا رہا ہے, پاکستان کے سابق وزیر اعظم کے اوپر, پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی کے سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ کے اوپر چلایا جا رہا ہے. اس کا نام لیا جا سکتا ہے, لیکن ملک ریاض اور علی ریاض, یعنی ملک ریاض اور ان کے بیٹے کا نام جیو ٹیلی ویژن نے بھی جرأت نہیں کی کہ اسے چلایا جا سکے, اور یہ اہم ترین کیس ہے. تو پھر کیا جیو ٹیلی ویژن نے اپنے تہی شاہ زیب خانزادہ صاحب کا منہ بند کیا ہے, یا منہ کو انہوں نے سیا ہے, یا پھر کسی کا شاید یہ کہنا ہے کہ خان کا تو نام لیں, بشرا بی بی کا تو نام لیں, زلفی کا تو نام لیں, لیکن ملک ریاض صاحب کا نام نہیں لینا, اور نہ ہی ملک ریاض کے بیٹے کا نام لینا. اب ملک ریاض اور ان کا جو بیٹا ہے وہ ڈائریکٹلی سارے معاملے کے اندر انوالو ہے. پیسے ان کے اکاؤنٹ سے آئے, پیسے ان کے تھے, سپریم کورٹ کے ساتھ ان کے معاملات طے ہوئے تھے, سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں انہوں نے پیسے بھیجے ہوئے ہیں. جو سارا معاملہ ہے وہ بنیادی طور پر جو شخصیات ہیں ملک ریاض صاحب اور ان کے بیٹے ہیں, لیکن ان کا نام جو ہی جیو ٹیلی ویژن پر آیا, شاہ زیب خانزادہ کا منہ بند کر دیا گیا. تو یہ کیوں منہ بند کیا ہے؟ ملک ریاض صاحب پہلے کہہ چکے ہیں کہ وہ فائلوں کو پہیے لگاتے ہیں, تو خبروں کو بھی پہیے لگا رہے ہیں یا نہیں لگا رہے, یہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے, اور یہ آنے والے ٹائم میں ہی سامنے آئے گا. اب حامد میر صاحب کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ حامد میر صاحب کو آف ایئر کر دیا گیا ہے. جو خبر ابھی تک سامنے آ رہی ہے کہ اگر آپ گزشتہ پروگرام حامد میر صاحب کا دیکھیں تو وہاں پر وہ مسنگ پرسنز کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں, اور خاص طور پر جو وزیر داخلہ صاحب ہیں سرفراز بھٹی صاحب, ان کے بارے میں حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں کہ مسنگ پرسنز کے اوپر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو سرفراز بھٹی ہیں, جو اس وقت نگران وزیر داخلہ ہیں, وہ بھی مسنگ پرسن بنے تھے, انہیں بھی اٹھایا گیا تھا. اور حامد میر صاحب کے مطابق جو انہوں نے لائیو جیو نیوز میں کہا ہے کہ انہیں پاکستان کے کسی اہم ترین ادارے نے اٹھایا تھا, اور وہ کہتے ہیں کہ سرفراز بھٹی نے مجھے خود بتایا تھا کہ پاکستان کے کسی اہم ترین ادارے نے سرفراز بھٹی کو اٹھایا تھا, اور اس وجہ سے اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ خدا نخواستہ حامد میر صاحب کو آف ایئر کر دیا. اب پتہ نہیں کل حامد میر صاحب آ جائیں پروگرام میں بیٹھ جائیں, لیکن اس وقت جو ڈسکس ہو رہی ہیں, یعنی ابھی تک کی خبریں وہ یہ ہیں کہ میر صاحب کو آف ایئر کر دیا گیا ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میر صاحب سے بہت سارے لوگ یا بہت ساری شخصیات خوش نہیں ہیں, اور خاص طور پر میر صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دی تھی جو جیو نیوز کے پروگرام میں, اس کی وجہ سے بہت ساری شخصیات خوش نہیں ہیں. اب ایک اور معاملہ ہے, اور ایک اور معاملہ ہے نبیل گوبول صاحب کا. انہوں نے ایک بڑی فنی سٹوری ہے, مجھے انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے سنائی ہے, بہت سارے صحافی ڈسکس بھی کر رہے ہیں. نبیل گوبول صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب آج کل جو آڈیو ویڈیوز آ رہی ہیں, تو کہتے ہیں میں بھی ایسے کام کرتا ہوں جو کہ چھپ کر کیے جاتے ہیں. اکیلے کمرے میں بندہ کرتا ہے کہ یعنی ہر بندے کے اندر خامیاں ہوتی ہیں, کوتاہیاں ہوتی ہیں, اور ہر بندہ بازو کا شوقین بھی ہوتے ہیں لوگ. تو کہتے ہیں کہ جناب میں کرتا ہوں, لیکن میں بجلیاں بند کر دیتا ہوں, پورے گھر کی بجلیاں بند کر دیتا ہوں, اور اپنے موبائل فون اور میرے ساتھ جو غیر سیاسی شخصیت ہوتی ہیں ان کے موبائل فون بھی لے کر گھر سے باہر کہیں دور چھوڑ کر آتا ہوں, پھر آ کر میں کوئی کاروائی ڈالتا ہوں. یہ پاکستان کا پرومیننٹ ترین پارلیمنٹیرین پولیٹیشین, چلے چھوڑے جو کچھ بھی کرتا ہے, لیکن اتنا ڈرا ہوا, اتنا خوفزدہ ہے کہ گھر کی بجلیاں بھی بند کر رہا ہے, اور ٹیلی فون آدھا کلومیٹر دور جا کر چھوڑ کر آتا ہے کہ کہیں اس کی ویڈیو نہ بن جائے, بگ نہ ہو جائے, سینسر نہ ہو جائے. اس حال تک یعنی یہ ہمارا حال ہو گیا ہے. اس ملک کے اندر کے پارلیمنٹیرینز بھی اب منہ چھپا رہے کہ کم از کم ہمارا جو ہم اکیلے میں تنہائی میں کرتے ہیں وہ بھی منظر عام پر نہ آ جائے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.